अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गेन नॉलेज आइडियोलॉजिकल वार पार्ट 2 में आपको खुश आमदीद। दोस्तों, इस वीडियो में हम नज़रियाती जंगों की तारीख़ के बारे में बात करेंगे। अगर आप नज़रियाती जंग के बारे में नहीं जानते तो इस सीरीज़ का पार्ट 1 हमारे चैनल पर मौजूद है। आप इसमें देख सकते हैं कि क्यों नज़रियाती जंगों के बारे में जानना ज़रूरी है, ये होती क्या हैं और ना जानने की वजह से क्या नुकसान हो सकता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वो लाजमी देख लें। दोस्तों, फ़िक्री और नज़रियाती और अस्करी जंगें दुनिया में ज़माने कदीम से चली आ रही थी। ये जंग इतनी कदीम है जितनी हक़ व बातिल की कशमकश बंदुगान खुदा को राह मौला से हटाने की साजिशें पैदाइश आदम के साथ ही शुरू हो गई थी। शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया और हक़ ताला शानों की बारगाह से मरदूद हुआ। इस वक्त इसने शेखी बगारी कि अगर मोहलत मिल जाए तो वो इंसानों को गुमराह करके छोड़ेगा। चूँकि अल्लाह ताला को नस्ल इंसानी की आजमाइश मकसूद थी, इसलिए शैतान को ये मोहलत दे दी गई। फ़िक्री और नज़रियाती जंग का आगाज़ तो इसी वक्त हो गया था जब इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को बहकाना शुरू किया। था, इसने इन दोनों को बहला फुसला कर ममनुआ दरख्त का फल खाने पर आमादा करने की कोशिशें की। कसमें खाकर यकीन दिलाया कि मैं तुम्हारा खैरख्वाह और दोस्त हूँ। इसी तरह जन्नत से आदम अलैहिस्सलाम के ज़मीन पर उतारे जाने और नौ इंसानी की पैदाइश का सिलसिला फैलने के साथ साथ शैतान ने औलाद आदम के खिलाफ भी अपनी दसीसा कारियों का जाल बिछाना शुरू कर दिया और इंसानियत गुमराही इख्तियार करने लगी। तब हक जल्ला जलालू की तरफ से सच्चाई का पैगाम लाने वाले पैगम्बरों के अजीमुश्शान सिलसिले का आगाज़ किया गया, जो हर तरह की तकालीफ और मसाइब बर्दाश्त करके गुमगश्ता इंसानियत तक पैगाम हक पहुँचाते रहे। दूसरी तरफ शैतान और इसके बहकाए हुए लोगों ने गुमराही फैलाने का सिलसिला जारी रखा और ये कशाकशी कभी ख़त्म होने में ना आई। अम्बिया के मुखालफिन मुखालफत के जोश में मुख्तलिफ ज़हनी और नज़रियाती हरबे और हथकंडे आजमाते रहे। ऐसा बहुत कम हुआ कि बाकायदा जंगें लड़ी गई हों। हज़रत मूसा, यूशा बिन नून, सुलेमान और दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में जिहाद तो हुआ, लेकिन इसकी मिसालें बहुत कम हैं। ज़्यादातर फ़िक्री और नज़रियाती तौर पर मुकाबला होता रहा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई तो इस कशमकश ने एक भरपूर मुकाबले की शक्ल इख्तियार कर ली। यही वो ज़माना था जब हक़ और बातिल के पैरोकारों के माबेन फ़िक्री और नज़रियाती जंग के वो मनाज़िर देखने में आए जिनसे साबका तारीख़ खाली थी। कुरान मजीद ने इसी वक्त बता दिया था कि जंग मुसलसल जारी रहेगी। सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, कुफ़ार तुमसे हमेशा लड़ते रहेंगे जब तक तुम्हें तुम्हारे दीन से हटा ना दें, अगर उनका बस चले। सूरह बकरा की एक और आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, अहले किताब में बहुत से ये चाहते हैं कि तुम्हें तुम्हारे ईमान लाने के बाद फिर से काफिर बना दें। साबका दवार में किसी नबी और इसकी उम्मत ने हक़ और सदाकत का परचम बुलंद रखने के लिए ऐसी आजमाइशें बर्दाश्त नहीं की थी जिनसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा को वास्ता पड़ा था। इन नफूस कुदसिया ने इस राह में गालम गलोच और सख्त तरीन जिस्मानी तशद्दुद से लेकर घर बार तक की कुर्बानी दी। वतन छोड़ा, इज़्ज़ा व क़ारिब की कता ताल्लुकी बल्कि अदावत की तकलीफ़ें सही, फाके किए, अपनी जानें हथेलियों पर रख कर अल्लाह के सच्चे दीन की इशाअत की, इसकी हिफाजत के लिए सर धड़ की बाजी लगाई, बेसर व समानी के आलम में सख्त तरीन जंगें लड़ी, न सिर्फ पूरे अरब बल्कि कैसर व किसरा तक की दुश्मनी की परवाह न की। उस वक्त की इन सब से बड़ी बादशाहतों की यलगार के ख़तरात का सामना किया और इन हालात में दीन इस्लाम का पैगाम फ़ारस के ऐवानों से लेकर अफ्रीका के जंगलात तक पहुँचा कर छोड़ा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हक़ व बातिल के माबैन फ़िक्री और नज़रियाती कशमकश पर गौर करना और इस ख़ास नुक्ता नज़र से सीरत नबिया के ज़खायर का मुताला करना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है, क्योंकि फ़ी ज़माना हमें जिन तागूती ताकतों से पाला पड़ा है, इनकी साजिशों के तोड़ के लिए हमें सबसे बेहतर रहनुमाई सीरत नबिया से ही मिल सकती है। यहाँ हम इख्तिसार के साथ इस दौर की फ़िक्री और नज़रियाती कशमकश पर एक नज़र डालते हैं और इसे दो हिस्सों मक्की और मदनी दौर में तकसीम करके इसका जायज़ा लेते हैं। मक्की दौर में मुसलमान कमज़ोर थे, इस्लाम की दावत के मददगार बहुत कम थे, जबकि मुखालफिन की ताकत बहुत ज़्यादा थी। तादाद, वसाइल और ताकत के लिहाज से मुसलमान इनके मद्दे मुकाबिल नहीं बन सकते थे, मगर रोशनी की एक किरण घटा टोप अंधेरे का सीना चीरने के लिए काफ़ी होती है। इस्लाम की शम्मा इस तारीकी में भी जगमगाती रही और हक़ के परवाने इसकी तरफ उमड़ते रहे। ये देखकर दारुन नदवा में कुफर के सरगनों के कल को इज़्तिराब में इजाफा होता गया और इस्लाम को मिटाने की नत नई साजिशें मुरतब होती रही। कुफार की तरफ से फ़िक्री और नज़रियाती जंग के लिए इख्तियार की गई इन मज़मूम कोशिशों और साजिशों के चंद नमूने हम आपको बताते हैं, जिनमें से एक बड़ा और सबसे अहम नज़रियाती हरवा जो कुफार ने इस सिलसिले में किया वो था मुखालफिन की मजलिस मुशावरत का क़याम। इस्लाम की मुखालफत के लिए मक्का के रुअसा मिल बैठते थे और बामी मुशावरत से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नत नई स्कीमें बनाया करते। इन सरकर्दा लोगों में अबू जहल, अबू लहब, उमैया बिन खल्फ, उबई बिन खल्फ, वलीद बिन मुगीरा, उक़बा बिन मुईत और नज़र बिन हारिस पेश थे। इसके अलावा इन लोगों ने नज़रियाती हरबों में जो दूसरा बड़ा हरबा आजमाया वो है पैगाम हक़ में वसाविस और शुबहात पैदा करना। ये लोग हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे, साफ़ और वाज़ेह पैगाम तौहीद को तरह तरह के वसाविस और शुबहात के ज़रिए अवाम के लिए नाकाबिल कबूल बनाने की कोशिश करते थे। कभी कहते क्या इसने इतने माबूदों की जगह एक ही माबूद बना लिया, ये तो बड़ी अजीब बात है।
کبھی کہتے یہ پچھلے مذہب میں ہم نے کبھی سنی ہی نہیں، یہ بالکل اپنے پاس سے گھڑی ہوئی باتیں۔ کبھی نظریاتی ہتھ کنڈوں کے طور پر وہ تعویلات فاصلہ کرتے، اکثر اپنے شرک اور بد اعتقادیوں کی عجیب عجیب تعویلات پیش کرتے رہتے تاکہ قوم مطمئن رہے، جیسا کہ کہا کرتے تھے کہ ہم ان بتوں کو اس لیے پوجتے ہیں کہ ہمیں اللہ کا مقرب بنا دیں۔ مکی دور میں کفار نے جو نظریاتی ہتھ کنڈے استعمال کیے ان میں ایک بڑا ہتھ کنڈا جھوٹے پروپیگنڈے تھے۔ حق کو جھٹلانے اور سچائی کو کذب ثابت کرنے کے لیے طرح طرح کے پروپیگنڈے کیے جاتے۔ مثلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے جب قرآن مجید کی آیات سنائی جاتی تو کفار کہتے یہ تو تم یوں ہی اپنی طرف سے بنا لیتے ہو، مگر جب ساتھ ہی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک ایسا عجیب و غریب اور بے مثل کلام ایک ناخواندہ انسان کیسے بنا سکتا ہے، تو پھر وہ یہ پروپیگنڈا کرتے کہ اس پیغمبر کو تو کوئی شخص سکھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ نظریاتی ہتھ کنڈوں کے طور پر وہ طعن، استہزاء، القاب رذیلہ کی تشہیر کیا کرتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو برے القاب سے مشہور کیا جاتا، آپ کو محمد کی جگہ مذمم کہتے اور اس کی باقاعدہ مہم شروع کی گئی، مذاق اڑایا گیا، استہزاء کیا گیا، جھوٹا، شاعر، ساحر اور مجنون تک کہا گیا، جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ رب العزت کا فرمان ہے، اور کفار کہتے ہیں اے شخص جس پر نصیحت کی کتاب نازل کی گئی تو دیوانہ ہے۔ کبھی کہتے یہ تو سری جادوگر ہے۔ ایک اور نظریاتی ہتھ کنڈا جو اکثر استعمال کیا کرتے وہ تھا حوصلہ شکن بیانات۔ کبھی داعی اسلام کو مایوس کرنے کے لیے حوصلہ شکن بیانات جاری کرتے اور کہتے جس چیز کی طرف تم ہمیں بلاتے ہو اس سے ہمارے دل میں غلاف ہیں، ہمارے کانوں میں بہرا پن ہے اور ہمارے اور تمہارے درمیان پردہ ہے، تم اپنا کام کرو ہم اپنا کام کرتے ہیں۔ نظریاتی ہتھ کنڈوں کے طور پر کبھی عجیب و غریب مطالبے کرتے، جیسا کہ ایک آیت میں ہے، اور کہنے لگے کہ ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک ہمارے لیے زمین سے چشمہ جاری کر دو، یا تمہارا کھجوروں اور انگوروں کا کوئی باغ ہو اور اس کے بیچ نہریں باہر نکالو، یا جیسا تم کہا کرتے تھے ہم پر آسمان کے ٹکڑے لا گراؤ، یا خدا یا فرشتوں کو ہمارے سامنے لے کر آؤ۔ نظریاتی ہتھ کنڈوں کے طور پر ایک اور حربہ جو استعمال کرتے تھے وہ تھا مسلمانوں کو ذہنی اور جسمانی اذیتیں دینا۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے دروازے پر کوڑا کرکٹ اور نجاست پھینک دی جاتی، راہ چلتے آپ کے سر پر خاک ڈالی جاتی، حتیٰ کہ آپ کو حرم شریف میں دوران طواف گھیر کر شدید زد و کوب کیا جاتا۔ حضرت بلال حبشی، حضرت عمار بن یاسر، خباب بن الارت، حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابہ ان کے مظالم کا بطور خاص نشانہ بنتے رہے۔ ایک اور نظریاتی ہتھ کنڈا جو اکثر استعمال کیا جاتا وہ تھا خاندانی دباؤ اور دھمکیاں۔ کفار نے ابو طالب کے پاس مذاکراتی وفد لے جا کر مطالبہ کیا کہ اپنے بھتیجے کو اس دعوت سے روک لیں ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دباؤ کو بھی مسترد کر دیا اور یہ تاریخی جملہ ارشاد فرمایا کہ اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند بھی لا کر رکھ دیں تب بھی اس ذمہ داری سے باز نہیں آؤں گا، یہاں تک کہ یا تو اللہ تعالیٰ اپنے دین کو غالب کر دے گا یا میں اسی کام میں اپنی جان دے دوں گا۔ ایک اور نظریاتی ہتھ کنڈا جو استعمال کیا گیا وہ تھا سرداری، مال و دولت اور حسین عورتوں کا لالچ کا داؤ بھی آزما کر دیکھا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مال و دولت، حسین عورتوں اور عرب کی سرداری تک کا لالچ دیا گیا تاکہ آپ دعوت حق سے کنارہ کش ہو جائیں، مگر اللہ کے پیغمبر کی ہاں ایسی کوئی پیشکش قبول کرنے کا سوال پیدا ہی نہیں ہوتا تھا۔ کبھی سمجھوتے کا جھانسا دیا جاتا، کہا جاتا کہ دونوں مذاہب میں اشتراک کر لیا جائے، یعنی قریش ایک سال مسلمانوں کی طرح اللہ کی عبادت کریں گے اور مسلمان ایک سال بتوں کی پوجا کریں گے۔ کبھی سماجی بائیکاٹ کیا جاتا، انتہائی اقدام کے طور پر مسلمانوں کا سماجی اور اقتصادی مکاتبہ بھی کیا گیا، طے ہوا کہ ان کے ساتھ نہ رشتے ناطے ہوں گے نہ خرید و فروخت۔ مسلمانوں اور ان کی حمایت کے جرم میں تمام بنی ہاشم کو 3 سال شیب ابی طالب میں محصور رکھا گیا۔ کبھی شور شرابہ کر کے حق کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جاتی، اور پھر آخر میں تمام تر حربوں کا عروج یہ تھا کہ مسلمانوں کو وطن سے نکلنے پر مجبور کیا گیا۔ اس ظلم و ستم کے نتیجے میں مسلمان اپنا وطن چھوڑنے پر مجبور ہوئے، کچھ نے حبشہ کی طرف ہجرت کی اور اکثریت نے چند سال بعد مدینہ کی طرف۔ غور کیا جائے تو ہر دور میں باطل، مکر و فریب اور ایذا کی یہی داؤ پیچ نت نئی شکلوں میں آزماتا آیا ہے۔ یہ تھے وہ نظریاتی ہتھ کنڈے جو کافروں کی طرف سے مکی دور میں استعمال کیے گئے۔ مسلمان ان کی طرف سے کس طریقے سے اپنا جواب دیا کرتے، اگر ہم اس کو بھی اس ویڈیو میں بیان کریں گے تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، اس لیے اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو میں ہم مسلمانوں کی جانب سے اس جنگ کے ہتھیار اور مدنی دور میں مسلمانوں کے ساتھ ہونے والی نظریاتی جنگ کے بارے میں بات کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔